वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमरीकी और मिस्री सदर की खुसूसी दावत पर शर्म अल शेख रवाना। इसराइल हमास जंगबंदी मुआहिदे पर दस्तखत की तकरीब आज होगी। शहबाज शरीफ गजा जंगबंदी समिट में शिरकत करेंगे। 20 ममालिक के सरबराह भी तकरीब में शरीक होंगे। मिस्र के शर्म अल शेख में बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर, फ्रांसीसी सदर एमनुएल मैक्रोन, इतालवी वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी, हिस्पानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस भी शरीक होंगे। इसराइली यरगबालियों और फ़लस्तीनी कैदियों का तबादला भी आज होगा। इसराइल हमास के दरमियान जंगबंदी का आगाज़। गजा के बेशतर इलाकों से इसराइली फ़ौज का इनखला जारी। गजा के लाखों बेघर फ़लस्तीनी अपने घरों को लौटना शुरू। पाकिस्तान का अफगान तालिबान रजीम की इश्तियाल अंगेज़ी का फैसला कुन मुंह तोड़ जवाब। हक़ दिफा के तहत मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 200 से ज़ायद दहशतगर्द हलाक कर दिए, मुतादिद ज़ख्मी। ISPR के मुताबिक 11-12 अक्टूबर की दरमियानी शब अफगान तालिबान रजीम और भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनल खवारिज ने पाक अफगान बॉर्डर पर हमला किया। पाक फौज ने अफगान रजीम के 21 ठिकाने आर्जी तौर पर कब्जे में लेकर दहशतगर्द कैंप तबाह किए। अफगान तालिबान रजीम की सरहद पर मुतादिद पोस्टें, कैंप्स और तरबियती मराकिज को निशाना बनाया। दुश्मन के हमले को बरवक्त और फैसला कुन कार्रवाई से पसपा कर दिया। अफगान तालिबान रजीम और भारत की मिली भगत से खित्ते को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश नाकाम। तालिबान फोर्सेज और खवारिज को भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाया गया। हमले उस वक्त किए जा रहे हैं जब अफगान तालिबान रजीम के वज़ीर खारिजा भारत में मौजूद हैं। अपनी सरजमीन और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात किए। मज़ीद कोई इश्तियाल अंगेज़ी हुई तो फिर दो टोक और मौसर जवाब मिलेगा। पाकिस्तान का अफगान तालिबान रजीम को वार्निंग। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल कार्रवाइयाँ पुरअमन हमसायगी और बरादराना ताल्लुकात के मनाफी है। पाकिस्तान ने अपने दिफा में मौसर जवाबी कार्रवाई करते हुए दुश्मन को भारी नुकसान पहुँचाया। जवाबी कार्रवाई में दहशत गर्दों के ठिकाने, अफरादी कुव्वत और सामान जंग को निशाना बनाया गया। कार्रवाई के दौरान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और नुकसान से बचाव के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात किए गए। तालिबान रजीम अपनी सरजमीन दूसरे ममालिक के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल न होने दे। तालिबान रजीम इन दहशत गर्द अनासिर के खिलाफ ठोस और काबिल तस्दीक कार्रवाई करे। पाकिस्तान ने अफगान निगरान वज़ीर खारजा के भारत में दिए गए इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। और खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली में रुकावट। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने एतराज़ लगाकर अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा वापस कर दिया। सूबाई असम्बली में वज़ीर आला का इंतखाब शेड्यूल। 4 उम्मीदवारों के नाम सामने आ गए। PTI के सुहेल अफरीदी अपोजिशन के 3 अरकान इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। JUI के मौलाना लुत्फुर रहमान, मुस्लिम लीग नून के सरदार शाहजहां यूसुफ और पीपल्स पार्टी के अरबाब ज़र्क के नाम सामने आए और इनके दरमियान इलेक्शन होगा। अपोजिशन को 53 जबकि सुहेल अफरीदी को 92 अरकान की हिमायत हासिल है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में JUI और नून लीग के 18 अरकान हैं। वज़ीर आला मुंतखब होने के लिए उम्मीदवार को 73 अरकान के वोट दरकार होंगे। गवर्नर KP ने एतराज लगाकर अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा वापस कर दिया। फैसल करीम कुंडी का वज़ीर आला के नाम खत मुबैना इस्तीफों की तस्दीक के हवाले से बाज़ाब्ता मुलाकात के लिए बुला लिया। गवर्नर हाउस को 8 और 11 अक्टूबर को 2 मुख्तलिफ इस्तीफे मौसूल हुए। दोनों पर दस्तखत मुख्तलिफ और गैर मुशाबा पाए गए। हकीकत जांचने के लिए अली अमीन गंडापुर को 15 अक्टूबर 3 बजे तलब कर लिया। फैसल करीम कुंडी का कहना है कि मामला आईने पाकिस्तान के तकाज़ों के मुताबिक निपटाया जाएगा। अली अमीन गंडापुर ने इस्तीफों पर अपने दस्तखत की तस्दीक कर दी। ट्वीट किया, आखिरकार 8 अक्टूबर को जमा कराया गया इस्तीफा जिसे मुस्तरद किया अब तस्लीम कर लिया गया। एक तरफ वज़ीर आला KP के इस्तीफे की तकरार तो दूसरी जानिब सूबाई असम्बली का इजलास आज सुबह 10 बजे तलब। नंबर गेम पूरी होने की दावेदार तहरीक इंसाफ को अपने 22 अरकान पर वफादारी बदलने का शक। सुहेल आफरीदी को बिला मुकाबला मुंतखब कराने के लिए अपोजिशन से राब्ते तेज कर दिए। तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी से मुलाकात में हिमायत मांग ली। जुनेद अकबर की क़यादत में तहरीक इंसाफ जिरगे के सदर नून लीग KP अमीर मकाम से मुलाकात। सुहेल आफरीदी को बिला मुकाबला मुंतखब कराने की दरख्वास्त। अमीर मकाम ने जवाब के लिए वक्त मांग लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वक्त JUI के रहनुमाओं से भी मिला था। अफगान तालिबान रजीम शर अंगेजी पर अमरीकी सदर भी बोल पड़े। डोनाल्ड ट्रंप गजा जंगबंदी समिट में शिरकत के लिए मिस्र रवाना हुए तो तैयारे में सहाफियों से बात करते हुए कहा, सुना है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग छिड़ गई। इनको मेरी वापसी का इंतजार करना होगा। वापस आकर इसे देखूंगा। मैं जंगे खत्म करवाने का माहिर हूँ। गजा जंग खत्म हो चुकी, सब थक चुके थे। यकीन रखे जंग बंदी बरकरार रहेगी।
حماس 20 یرغمالیوں کو مقررہ وقت سے قبل رہا کرے گی۔ امن اولین ترجیح ہے، غزہ کے لیے بورڈ آف پیس قائم کیا جائے گا۔ پاکستان کا افغان طالبان رجیم کی اشتعال انگیزی کا فیصلہ کن منہ توڑ جواب۔ حق دفاع کے تحت مختلف کارروائیوں میں 200 سے زائد دہشت گرد ہلاک کر دیے، متعدد زخمی۔ ISPR کے مطابق 11-12 اکتوبر کی درمیانی شب افغان طالبان رجیم اور بھارتی اسپانسرڈ فتنہ الخوارج نے پاک افغان بارڈر پر حملہ کیا۔ پاک فوج نے افغان رجیم کے 21 ٹھکانے عارضی طور پر قبضے میں لے کر دہشت گرد کیمپ تباہ کیے۔ افغان طالبان رجیم کی سرحد پر متعدد پوسٹیں، کیمپس اور تربیتی مراکز کو نشانہ بنایا۔ دشمن کے حملے کو بروقت اور فیصلہ کن کارروائی سے پسپا کر دیا۔ افغان طالبان رجیم اور بھارت کی ملی بھگت سے خطے کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش ناکام۔ طالبان فورسز اور خوارج کو بھاری جانی اور مالی نقصان پہنچایا گیا۔ حملے اس وقت کیے جا رہے ہیں جب افغان طالبان رجیم کے وزیر خارجہ بھارت میں موجود ہیں۔ اپنی سرزمین اور عوام کے تحفظ کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے، مزید کوئی اشتعال انگیزی ہوئی تو پھر دو ٹوک اور مؤثر جواب ملے گا۔ پاکستان کا افغان طالبان رجیم کو وارننگ۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، افغان سرحد پر بلا اشتعال کارروائیاں پرامن ہمسائیگی اور برادرانہ تعلقات کے منافی ہے۔ پاکستان نے اپنے دفاع میں مؤثر جوابی کارروائی کرتے ہوئے دشمن کو بھاری نقصان پہنچایا۔ جوابی کارروائی میں دہشت گردوں کے ٹھکانے، افرادی قوت اور سامان جنگ کو نشانہ بنایا گیا۔ کارروائی کے دوران شہریوں کے تحفظ اور نقصان سے بچاؤ کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے گئے۔ طالبان رجیم اپنی سرزمین دوسرے ممالک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دے۔ طالبان رجیم ان دہشت گرد عناصر کے خلاف ٹھوس اور قابل تصدیق کارروائی کرے۔ پاکستان نے افغان نگران وزیر خارجہ کے بھارت میں دیے گئے الزامات کو مسترد کر دیا۔ افغان طالبان رجیم اور بھارتی اسپانسرڈ فتنہ الخوارج کی اشتعال انگیزی۔ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 23 جوان شہید، 29 زخمی ہو گئے۔ ISPR کے مطابق پاکستان کی مسلح افواج ہر قیمت پر ملک کی سالمیت، عوام کی جان و مال اور قومی سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، کسی بھی جارحیت یا دہشت گردی کو برداشت نہیں کریں گے۔ پاکستان خطے میں امن اور تعمیری سفارتکاری کو ترجیح دیتا ہے۔ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دے گا۔ صدر آصف زرداری وزیر اعظم شہباز شریف کا شہداء کو خراج عقیدت۔ وزیر اعظم کی صدر نون لیگ نواز شریف سے ملاقات۔ افغان طالبان رجیم کی جانب سے اشتعال انگیزی پر بات چیت، مؤثر جواب دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ شہباز شریف نے کہا کہ ملک کے دفاع کے لیے پوری قوم پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ ملاقات میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھی۔ وزیر اعظم سے محسن نقوی بھی ملے۔ وزیر داخلہ نے امن و امان کی مجموعی صورتحال سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ شہریوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے مربوط اور مؤثر اقدامات جاری رکھیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا پاک افغان سرحد کی حالیہ صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ کہتے ہیں طالبان علاقائی امن کے مفاد میں تحمل اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ افغان طالبان رجیم فورسز کی بلا اشتعال جارحیت علاقائی امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ افغان رجیم کی جانب سے بلا اشتعال جارحیت مشترکہ خوشحالی کے لیے ہونے والے اجتماعی کوششوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج نے عزم، تحمل اور پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ افغان روگ آرمی کے حملے کا جواب دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا قطر، ایران، مصر اور آذربائیجان کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ برادر اسلامی ممالک کے ساتھ خطے غزہ، فلسطین اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے چاروں وزرائے خارجہ سے خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے سفارتی کوششوں پر بھی بات چیت کی۔ تمام رہنماؤں نے امن و استحکام کے لیے کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق شرم الشیخ میں پیر کو ہونے والے سربراہی اجلاس میں تیاریوں پر بھی مشاورت کی گئی۔ اسحاق ڈار نے پیغام میں کہا کہ افغان طالبان کی طرف سے پاک افغان سرحد پر فائرنگ اور چھاپے سنگین اشتعال انگیزی ہے۔ پاکستان کا مناسب جواب اور حملے شہری آبادی نہیں، طالبان رجیم کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہیں۔ پنجاب کابینہ میں توسیع کا فیصلہ۔ سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی رانا محمد اقبال اور منشاء اللہ بٹ بطور صوبائی وزیر حلف اٹھائیں گے۔ رکن قومی اسمبلی انوشا رحمان بطور سینئر ایڈوائزر وزیر اعلیٰ فرائض انجام دیں گی۔ تقریب حلف برداری گورنر ہاؤس میں آج 4 بجے ہوگی۔ وزراء کے محکموں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت اور سعودی جوائنٹ بزنس کونسل میں مفاہمت کی 7 یادداشتوں پر دستخط۔ لاہور میں پروقار تقریب، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور چیئرمین پاک سعودی جوائنٹ بزنس کونسل شہزادہ منصور بن محمد بن سعد آل سعود کی موجودگی میں دستخط کیے۔
सऊदी बिजनेस काउंसिल की पंजाब के स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, रियल एस्टेट, होटल इंडस्ट्री, लाइव स्टॉक, एक्वाकल्चर, माइंस, ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक्स सेक्टर में सरमायाकारी करने में दिलचस्पी का इजहार। मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब हुकूमत सऊदी सरमायाकारों को सहूलतें और मुआवनत फराहम करेगी। मुआहदे के फौरी अमली शक्ल देने के लिए फास्ट ट्रैक अपनाने पर इत्तफाक।